अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? दिस इज़ अब्दुल्ला बिलाल, चेयरमैन जेबीज प्राइवेट लिमिटेड। आज एक तो जुम्मतुल मुबारक था और आज के दिन मैं बहुत परेशान था। काफ़ी दिनों से परेशान हूँ। जब भी मुझे पता चलता है कि हमारे मुल्क का कोई ना कोई टैलेंटेड इंसान जो है वो ये मुल्क छोड़ के जा रहा है, मुल्क छोड़ के चला गया है, तो काफ़ी एकदम आई डोंट नो क्यों एकदम से डाउन सा हो जाता हूँ। लेकिन कल एक वाक़या ऐसा मेरे साथ पेश आया तो मैंने सोचा कि आपसे शेयर करूं। कल एक्चुअली मैं एक कुछ मीटिंग से बाहर निकला। रात के तकरीबन कोई 11 बजे का टाइम था। तो मैंने देखा कि एक लड़का था जिसको कोई 10 से 12 लोगों ने घेरा हुआ था और उसके ऊपर जो है इल्ज़ाम और उसके ऊपर कुछ, अभी तक मैं अपनी बातों में चीज़ों में इतना डिप्रेस हूँ कि शायद अभी आप लोगों से अपनी चीज़ें शेयर ना कर पाऊँ। लेकिन एनीवेज फिर भी सोचा, मैं रह नहीं पा रहा था कि कोई तो ऐसे लोग हों जो कि इस वक्त हमारे मुल्क का साथ दें, इसलिए फिर सोचा कि आप लोगों से ये चीज़ शेयर करता हूँ। वो लड़के की शॉर्ट स्टोरी, वैसे तो तकरीबन सारे चैप्टर को मुझे हल करने में तकरीबन कोई 1 घंटा और 50 मिनट लगे, लेकिन मैं आपको ये बात सिर्फ 1.5 मिनट में बताऊँगा शॉर्ट करके। एक शख्स था, वो हमारे इधर बहरिया टाउन में एक KFC जगह बता रहा हूँ आपको, मैं मजबूरन ये नाम ले रहा हूँ। KFC के ऊपर AC का काम करते हुए पकड़ा गया और उसको नीचे आके सिक्योरिटी ने पकड़ लिया। जब उसको पकड़ा गया तो उसको पूछा गया तुम यहाँ पे क्यों आए हो, तो उसने ये बताया कि मैं यहाँ पे इस वजह से आया हूँ, मुझे यहाँ पे किसी ने भेजा था कि जाके जो है वो जाके AC का काम जो है करके आओ। वहाँ पे किसने भेजा था? एक साहब का नाम लिया गया, चौधरी तनवीर साहब, उन्होंने भेजा था। जब उनसे बात की गई कि आपने भेजा था, उन्होंने कहा जी हमने भेजा था। लेकिन वहाँ पे मेरे वहाँ पे रुकने का मकसद ये था कि तकरीबन वहाँ पे 10 से 12 लोग थे पहले, 12 से 15 हुए, 15 से 20 हुए, 20 से 25 हुए, और सब लोगों का हमला उसी लड़के के ऊपर था। क्यों था? इसलिए नहीं था कि वो चोर है या उसने कोई गलत काम किया, इसलिए था क्योंकि वो गरीब इंसान। और हमारा ये अलमिया ये है कि मजबूत इंसान के ऊपर हाथ नहीं डाला जाता। एनीवेज मैं अपनी आदत से मजबूर उतर गया और उस काम के अंदर बढ़ गया। वहाँ पे कुछ जानने वाले लोगों ने देखा तो उन्होंने पूछा कि आप इस काम में क्यों आ रहे हैं? तो मैंने कहा यार यहाँ पे एक लड़के के खिलाफ 25 से 30 लोग खड़े हुए हैं, तो कोई तो ऐसा इंसान हो जो कि इसकी भी सुन ले कि इसके पीछे क्या मजबूरी थी। ठीक है, लेकिन एनीवेज शॉर्ट स्टोरी ये है दोस्तों, भाइयों, कि उस बंदे के साथ ये हुआ कि उसने ये बताया कि मैं यहाँ पे AC का काम ठीक करने के लिए आया हूँ, लेकिन हकीकत कुछ और थी। मैंने उसे बहुत दफ़ा पूछा कि सच है वो बता दो, सच है, लेकिन उसने जो जो सबूत दिए वो सारे के सारे गलत थे। कोई 2 घंटा टाइम, 1.5 घंटा टाइम गुजारने के बाद जब पुलिस भी आ गई, बाकी लोग भी आ गए, सब चीज़ें हो गई, सिक्योरिटी आ गई, जब एंड में कंक्लूजन ये निकला, जब उसको थोड़ा सा ज़दोगूब किया गया तो उसने बताया कि मैं एक्चुअली यहाँ पे KFC का एक एम्प्लॉय था और इन्होंने मुझे 2 महीने से सैलरी नहीं दी, तो मैं बेसिकली यहाँ पे ऊपर जो है वो KFC को आग लगाने के लिए आया था। अभी मैं कुछ नेक्स्ट वीडियो में उस बच्चे का इंटरव्यू भी आपके साथ शेयर करूँगा। वो बात सुनकर लोगों ने उसको और मारा कि तुम ये हरकत करने के लिए आए थे, लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि यार उसको ये हरकत करने के ऊपर मजबूर किसने किया। क्या KFC वालों ने जिसकी उसकी तनख्वाह रोकी हुई थी, या इस वक्त मुल्क के हालात ने उसको ये इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड कर दिया था कि वो मजबूर हो गया था ये ऐसी हरकत करने पे। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा। तो ये सोचने की बात है कि क्या वो ये फ्रॉड कर रहा था या क्या वो ये चोरी कर रहा था। तो अगर देखा जाए तो ये एक उसकी फ्रस्ट्रेट होने के बाद कि ये उसके एक्सप्रेशंस थे जो कि वो बाहर निकाल रहा था। एनीवेज मामला हुआ, क्लोज हुआ, उसने बता दिया, पुलिस वाले उसको लेकर चले गए। एंड फिर क्या हुआ, पुलिस वालों ने ही माजरत के साथ उनका जो भी किया होगा वो पुलिस वालों को पता, खैर। लेकिन मैंने इस चीज़ पे बहुत परेशान हुआ कि अगर यहाँ पे अगर कोई मजबूत इंसान होता, क्या उसके साथ भी यही होता? नहीं। क्या KFC वाले के ऊपर माजरत के साथ KFC वालों पे किसी ने जो है वो एक्शन करने की कोशिश की? बिल्कुल किसी ने उस चीज़ पे कोशिश नहीं की हमारे। तो मुझे सिर्फ आप लोग इस चीज़ का बताएं कि जिसने, आई थॉट शायद
کوئی اور میری باتیں سن رہا ہے لیکن نہیں اس کو سن رہا، آپ لوگوں کو صرف سناؤں گا. تو مجھے اس چیز کی حیرانگی ہے اور پریشانی ہے کہ اس ٹاپک کے اوپر کسی نے بھی KFC کو برا بھلا نہیں بولا، لیکن ہو سکتا ہے اس کی تنخواہ کسی وجہ سے روکی ہو، اس کی وہاں پہ بھی کوئی غلطی ہو، کوئی کرپشن ہو، کوئی اور معاملات ہو. لیکن کیا ہمارے ملک میں ایسے حالات کھڑے کر دیے گئے ہیں جس کے اوپر ہر دوسرا بندہ آپ کو خبر ملنے کے آ رہا ہے، کوئی خودکشی کر رہا ہے، کوئی اپنے آپ کو مار رہا ہے، کوئی بلوں کی وجہ سے کچھ کر رہا ہے، کوئی کسی نے اپنے گھر والوں کا کر دیا، ہر شخص گھر میں پریشان ہے. تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، کیا مجھے ایک چھوٹی سی بات بتائیں، کیا اس وقت ہمیں جو ہے وہ اپنے ملک کو چھوڑ کے جانا چاہیے؟ میرا سوال ہے آپ لوگوں سے. یا اس وقت جو ہے کیا ہمیں جو ہے اپنے ملک میں فصلی بٹیروں کی طرح رہنا چاہیے کہ آج ہمارے ملک کے حالات ایسے ہیں تو آج ہم لوگ جو ہے اس کو چھوڑ کے اپنی فکر کرتے ہوئے ہم لوگ باہر چلے جائیں؟ یا ہمارا یہ کام ہے کہ ہم لوگ اپنی طرف سے جتنا حصہ ہو سکتا ہے اس میں حصہ ڈالیں اور ان لوگوں کی مدد کریں، لوگوں کو موٹیویٹ کریں کہ یہ ملک خراب نہیں ہے، ہم لوگوں نے مل کر ساتھ دینا ہے. جس کے بل زیادہ آ رہا ہے، کیا ہم لوگ اپنے ہمسایوں میں ادھر لیفٹ رائٹ دیکھ رہے ہیں کہ کسی کا بل زیادہ آ رہا ہے تو اس کا بل ہم لوگ کم کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا کم نہیں کر سکتے تو اس میں حصہ کتنا ڈال سکتے ہیں؟ اس کو فرسٹریشن سے کتنا بچا سکتے ہیں؟ یا ہم لوگ اپنے آپ کو مزید اپنا فیوچر اچھا کرنے کے لیے ہم لوگ یہ ملک چھوڑ کے کسی دوسرے ترقی یافتہ ملک میں جا کے وہاں پہ اپنی خدمات دے کے اپنے آپ کی اور اپنی فیملی کو صرف بچا لیں؟ کیا ہمارے اوپر یہی فرض ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے اتنی عقل، شعور، ایکسپرٹیز، طاقت، ہمت، خوبصورتی، عقل، دماغ، جسم، طاقت، کیا اللہ تعالیٰ نے صرف ہمیں اس وجہ سے دی ہے کہ ہم لوگ صرف اپنے بیوی بچوں کا، اپنی اولاد کا ہی صرف خیال رکھیں یا اپنا ہی خیال رکھیں اور اس کمزور حالات کے اندر اپنے ملک کو چھوڑ کے چلے جائیں؟ کیا ہم پہ یہ فرض بنتا ہے؟ نہیں. اس ساری سچویشن میں ہمیشہ آپ سے ایک بات کروں گا کہ میں ان حالات میں پاکستان کے ساتھ ہوں، پاکستان میں رہوں گا انشاءاللہ، اور پاکستان میں یہاں پہ رہ کے جہاد کروں گا. یہ میری نظر میں جہاد ہے اور میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں آپ لوگ بھی میرا اس میں ساتھ دیں اور اپنے لیفٹ رائٹ آگے پیچھے ان لوگوں کو آپ دیکھیں، آپ کوشش کریں کہ ایسے لوگوں کو فائنڈ آؤٹ کریں. کہیں پہ ایسے کوئی غریب انسان، کوئی نیڈی انسان مل جائے، اس میں جہاں تک ہو سکتا ہے، جب آپ کی آنکھوں تک بات دیکھ لی ہے، جب آپ کے کانوں تک بات پہنچ گئی ہے تو کوشش ضرور کریں اپنا حصہ ڈالنے کی. اسی چڑیا کی طرح یاد کر کے جس چڑیا نے اپنے منہ میں پانی کا قطرہ لے کے آئی تھی کہ قیامت والے دن اللہ مجھ سے پوچھیں گے تو اللہ کو بتا دوں گی اللہ جو میری سکت میں تھا میں نے اپنا حصہ تو ڈالا ہے. بینگ انسان ہونے کے ناطے اور JB's اپنی کمپنی چلانے کے ناطے الحمدللہ میں اس طریقے سے کوشش کر رہا ہوں. الحمدللہ 500 سے پلس زیادہ فیملیز ہیں جن کو جو ہے اللہ کی مہربانی سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہے JB's الحمدللہ ہر لحاظ سے، ہر معاملات کے اندر. تو آپ لوگوں سے صرف اتنا ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس مشکل وقت میں ملک کو مت چھوڑیں، اس مشکل وقت میں ملک کا خیال رکھیں. پلیز میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا، ان حالات کے اندر ہمارے ملک کو خاص طور پہ ضرورت ہے پلیز. اور آپ سے اینڈ میں بس یہی کہوں گا کہ پلیز میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس دنیا میں اور آخرت کے لیے کامیاب کرے اور میں ایسے ہی اپنے ملک میں اپنے اللہ کی اس مخلوق کے کام آتا رہوں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتا رہوں. اور میرے پیچھے جو میرے والدین کی آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب کریں. شاید بہت جذباتی ویڈیو تھی، شاید ابزارو کرنا مشکل ہوگا، لیکن پلیز سوچیے گا ضرور. اس مشکل حالات میں ہم لوگوں نے ان سب لوگوں کی مدد کرنی ہے جو اس ٹائم فرسٹریٹڈ ہیں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.